अजे कौम रंधावा होएगी, जट होवांगे, लेकिन मेरी असल तो सही है। ऐसे ही तू एहसास कमतरी का शिकार हो गया। अगर बाप आदम है, मां हव्वा है, दोनों सैयद हैं, आप उनकी औलाद हैं। रब को गवाह बना के हाथ उठाइए, हम सैयद हैं। मैंने कोई नस्ल नहीं बदली, दीन ने हकीकत बताई है। अगर आपने ये ना माना तो दूसरी तरफ आइए। मैं डॉक्टर भी बनना चाहता था, मैं साइंसदान भी बनना चाहता था, मैं फिजाओं में जाना चाहता था, मैं कहकशाओं पे कमंदे डालना चाहता था, मैं चांद पे प्लाट खरीदना चाहता था, मैं वहां रिहाइश करना चाहता था। इस मकसद के लिए मैंने अपनी इब्तिदाई तालीम में साइंस रखी, बायो पढ़ी, केमिस्ट्री पढ़ी, मैथ को देखा, साइंसी मजामीन पढ़े, फिजिक्स को खंगाला। पता है मुझे इमेज क्या दिया गया कि इंसान जो है, डार्विन के नजरिए को पढ़ाया, बढ़ाया, उठाया गया। कहने लगे कि आपका और मेरा जद्दे अमजद बंदर है, बंदर है। आपका और मेरा जद्दे अमजद कौन है? बंदर है। सवाल पैदा हुआ, मैंने सवाल किया, मेरे टीचर हैं सैयद अख्तर हुसैन हैं, बायो पढ़ा रहे हैं, डार्विन का नजरिया है, 70-72 की क्लास है। कहा बेटा देखिए, हम सब पहले बंदर थे, हमारे अब्बू बंदर हैं, हमारे पूरे चेहरे पे बाल होते थे। पहला सवाल आया, वो जो चेहरे पे बाल थे वो कैसे उखड़ गए? कहने लगे वो जंगल में बैठे थे, कहीं किसी बूटी को पकड़ा, रगड़ा, वो हेयर रिमूवर थी, उसकी वजह से हाथों के बाल झड़ गए, वही पकड़ के मुंह पे मारा तो बाल ऐसा ऐसा झड़ते झड़ते कम होते। इसीलिए आज हेयर रिमूवर करीमे हैं और हमें ये बाल उतारने पड़ते हैं, चेहरे पे आ जाते हैं। लिहाजा जब आए तो ये दाढ़ी भी उतार दो, मूंछें भी उतार दो, ये जो है ना सारी नोक पलक सवारो। लेकिन असल हमारे अब्बू बंदर हैं। दिल मुतमिन नहीं हुआ, क्योंकि आंख देखती है, कान पूछते हैं, दिमाग सोचता है, दिल धड़कता है, जुबान सवाल करती है। अगर वो हमारे अब्बू हैं तो हमारी दुम कहाँ गई? उस्ताद जी जवाब देते हैं कि बैठ बैठ के ना किसी की रगड़ी गई, किसी की 2 दरख्तों में आई, हवा चल रही थी, ची ची हुई, रगड़े गए, कट गई। कहीं कुछ हुआ, कहीं कोई पीछे से जानवर आया, वो खा गया। वक्त के साथ साथ चीजें सुकड़ती गई। बतौर दलील कहने लगे कि जितने भी लोग हैं उनकी ये जो रीढ़ की हड्डी है, दुमची के आखिर में सुराख होता है, अलामत है कि यहां पे पहले दुम थी। हमने कहा जी साइंस है, मुशाहदा करती है, फिर चलती है, पूछती है क्या ऐसे था, ऐसे है? जो कहा जा रहा है वो हकीकत है। 72 लड़के क्लास के और 73वें टीचर। मुशाहदा होने लगा है, पीछे कमरा है साइंस रूम का, आईना लगा हुआ है, हर बंदा जाता है अपने उस हिस्से को नंगा करके आईने में मुंह मोड़ के देखता है। जब बाहर निकलते हैं अपना अपना मुशाहदा लिख के पर्ची में, चिट में जमा करवा देता है। 73 में से उस्ताद जी समेत 7 लोगों के वो सुराख था, छोटा सा निशान 7 लोगों के था, बाकी 64 लोगों के नहीं था। अब जमहूरियत और मुशाहदे का जो रिजल्ट आना चाहिए उसी क्लास में होता है कि सर अगर हम बंदर की औलाद होते, वो हमारा बाप होता, हमारी ये दुमों की अलामतें होती, तो ये निशान बाकी रहते। सबके क्यों नहीं है? इसका मतलब है ये मान लो कि जितनों की अलामत है वो उसके होंगे, बाकी नहीं। जब मैंने कुरान से पूछा, दीन से पूछा हकीकत क्या है, लोग ये कहते हैं, रब ने कहा फल यंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिका मिन माइन दाफिक यखरुजु मिन बैनि सुल्बि वत्तराइब। इल्हाद कह रहा था, कुछ नहीं था, ऐसे ऑटोमेटिकली बन गए। कोई जानवर, कोई सूअर, कोई खिंजीर, कोई कुछ बना, कोई बंदर, कोई आल, कोई औलाद बना। रब ने कहा हमने तुम्हें इंसान अव्वल से बनाया, इंसान सानी से बनाया, पहला आदम दूसरी हव्वा से बनाया। उनकी पुश्त में हमने पानी रखा, बाप की मां की सीने की हड्डियों में पानी रखा, दोनों को मिलाया, उछाला, माए दाफक बनाया, रहम में पहुंचाया और रहम की दीवार से चिपकाया। फिर हमने इसको आगे मुज़गा बनाया,
مرحلے بناتے بناتے ہم نے مکمل انسان بنا کے اس مارکیٹ میں لا کر کے کھڑا کر دیا. مجھے دین نے بتایا کہ میں آدمی ہوں, مجھے دین نے بتایا کہ میں انسان ہوں, مجھے دین نے بتایا کہ میں اشرف المخلوقات ہوں, مجھے دین نے بتایا کہ میرے باپ سید ہیں, میری اماں سید ہیں. باقی جتنی ذات پات برادری پہ فخر ہے وہ صرف ایک پہچان کی حد تک ہے, پیشوں کا اعتبار ہے, باقی کچھ بھی نہیں ہے. اصل تیرا سید ہونا ہے. پوچھا گیا سید کون ہے؟ کہا المہاجر من ہاجر اما نہی اللہ عنہ. اللہ جس چیز سے روکیں جو اس سے رک جائے, باز آ جائے. گناہ سے روکا تو گناہ سے رکے, شراب سے روکا تو شراب سے رکے, اور زنا سے روکا تو زنا سے رکے, جھوٹ سے روکا تو جھوٹ سے رکے. جتنی بھی غیر معقول پرسنالٹی کو گرانے والی چیزیں تھیں, دین اس سے روک کے تیرے مورل کو, اخلاق کو, کریکٹر کو بلند کر کے اتنا اونچا کرتا ہے کہ تو زمین پہ قدم رکھتا ہے. اللہ اس کی ایک نیکی بناتا ہے تو زمین سے آسمان جتنی مسافت, جتنا تیرا گریڈ اونچا کر دیا جاتا ہے. اور اسے درجہ کہتے ہیں, اسے نیکی کہتے ہیں, اسے انسانیت کہتے ہیں. دین تجھے میری اصل کی حقیقت بتاتا ہے. سمجھ آئی کہ نہیں؟ بڑا فرق ہے. اور آئیے, میں نے دنیا سے پوچھا کائنات کیسے بنی, خالق و مالک کون ہے؟ آج 70% بندے جھوٹ بول کے کہہ رہے ہیں, رنگ بھر کے کہہ رہے ہیں جناب یہ حسن, یہ جمال, یہ ہوائیں, فضائیں, یہ پھول, ان کی کٹنگ, یہ پتیاں, یہ جتنے جوار باجرہ, ان کے پھل, یہ جنگل, یہ باغات, سب ایک جھٹکا ہوا, دھماکہ ہوا. کوئی جگہ گہرے ہوگی, گہری ہوئی تو پانی اوپر آ گیا, وہ دریا بن گئے, وہ چل پڑے, وہ سمندر بن گئے, یہ جو ہے اوپر کو ہو گئے پہاڑ بن گئے, یہ نقشے بن گئے, کوئی درخت, کوئی یہ بن گیا. لیکن جب میں نے وحی سے اور دین سے پوچھا کہ کائنات کیسے بنائی, تو کہا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا. آسمانوں کا خالق بھی تیرا اللہ, زمینوں کا مالک بھی تیرا اللہ, اس کو بچھانے والا بھی تیرا اللہ, پانیوں پہ ٹکانے والا بھی اللہ. امن جعل الارض قرارا, اس کو پانی پہ رکھ کے بیلنس کرنے والا. فٹ بال بیلنس نہیں ہوتا پانی میں کہ اوپر آپ کھڑے ہوں, پوری مخلوق کو چڑھانے والا اللہ, اس کے اندر پیٹ میں خزانے ڈالنے والا اللہ, تیرے لیے تیل, ہوا, پانی نیچے رکھنے والا اللہ, سسٹموں کو چلا کے اٹھا کے تیری روٹی رزق اور جانوروں کے لیے چارہ, تیرے لیے دودھ سب دینے والا اللہ, آسمانوں سے برکت اور میٹھ اٹھانے اتارنے والا اللہ, پانی کی بوند بنا کے ہائیڈروجن کو 2 حصے کر کے, آکسیجن کو 1 حصہ ڈال کے پانی کی جیسا محلول اور مائع بنانے والا اللہ, اس کی 3 حصے زمین پہ رکھنے والا اللہ, اس کو اچھالنے والا اللہ, کلوریڈیشن کروانے والا اللہ, آبی بخارات میں تبدیل کرنے والا اللہ, بادلوں کے ٹینکر میں بھرنے والا اللہ, روٹ دے کے ان کو بغیر پائلٹوں کے چلانے والا اللہ, زمین کو جغرافیائی یوں ڈھلوان میں جنوب سے نیچے اور شمال میں اونچا کرنے والا اللہ, پہاڑوں پہ لے جا کر کے پانی ڈال کے سورج کو دور کر کے گلیشر بنا کے, تودے بنا کے جمانے والا اللہ, جتنی جتنی ضرورت سورج تھوڑا تھوڑا قریب کر کے پگھلا کے وہاں سے ندی نالے آبشاریں دریا نہریں بنا کے تیرے علاقے میں پہنچا کے تیری فصلوں کو پانی دے کے اضافی پانی پھر سمندر میں ڈال دینے والا اللہ, پورے سرکل کو چلا کے الشمس والقمر بحسبان, 1 سیکنڈ کا حساب رکھنے والا اللہ, دلیل دینے والا.